Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, welcome to Pakistan Judicial Research Academy. My name is Fakhr Hayat. Professional, I am Advocate High Court and my specialty is cyber crimes. Now I am practicing as cyber crimes specialist lawyer of Pakistan. Dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एकेडमी पाकिस्तान की लीडिंग एकेडमी है जहां पर जुडिशरी, सिविल जजेस, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस और एडीपीपी, डीडीपीपी, अटॉर्नीज और लॉ के डिफरेंट एग्जाम्स की तैयारी करवाई जाती है। डियर स्टूडेंट्स, आज हम कुछ ऐसी दो डेफिनेशंस को डिस्कस करेंगे जो कि पहले सिलेबस का हिस्सा नहीं थी, क्योंकि पाकिस्तान में ट्रेंड नहीं था। तो जैसे जैसे अपडेट हुई दुनिया, ग्लोबल विलेज बनी, आईटी का ट्रेंड आया, तो उससे रिलेटेड फिर लेजिस्लेशंस हुई, लॉज मौजूद हुए। ठीक है, तो साइबर क्राइम्स की मैं बात कर रहा हूँ। पीका एक्ट जो है, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट, उसमें कुछ ऐसी डेफिनेशंस हैं जो एग्जामिनेशंस में सिविल जज, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज, एडीपीपी, डीडीपी, डीपीजी और डिफरेंट एग्जाम्स में पूछी जाती हैं कुछ डेफिनेशंस। ठीक है, काफी सारे स्टूडेंट ने ये भी कहा इवन कि सर हमने स्पैमिंग और स्पूफिंग को गूगल किया, सर्च किया, फिर भी इस डेफिनेशन की समझ नहीं आई। ठीक है, इतनी एक चूंकि न्यू टर्मिनोलॉजी है, इसमें किसी का कोई कसूर नहीं है। काफी सारे स्टूडेंट ने ये भी कहा कि हमने गूगल सर्च किया, इधर उधर से पूछा, क्लासेस से डिफरेंट क्लासेस अटेंड की, सीनियर से पूछा, फिर भी समझ नहीं आई इन टर्म्स की। जो रियली इसका जो क्रक्स है, इसका जो कॉन्सेप्ट है, वो क्लियर नहीं होता। ठीक है, इवन कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम रिपीटर्स हैं, जुडिशरी एग्जामिनेशन हम दे चुके हैं, तो हमने बार बार इन डेफिनेशन पढ़ा, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता, क्योंकि ये टर्मिनोलॉजी न्यू है। जिस तरह से बायोलॉजी के कुछ मखसूस वर्ड्स होते हैं ना, लॉ की कुछ मखसूस स्पेसिफिक वर्डिंग होती है। ठीक है, इस तरह से कुछ चाइनीज या कोई अगर लैंग्वेज है तो उसकी अपनी स्पेसिफिक वर्डिंग है। तो ये साइबर क्राइम्स का पहले ट्रेंड नहीं था, इसलिए कुछ जो हमारे सीनियर्स हैं, रिस्पेक्टेड सीनियर्स, उनके दौर में तो साइबर क्राइम्स होते ही नहीं थे, सोशल मीडिया के लॉज मौजूद ही नहीं थे, इस पे लेजिस्लेशन नहीं, इसलिए उनको इन टर्म्स का, अगर किसी स्टूडेंट ने ये कहा है कि सीनियर से पूछा, उनका नॉलेज में भी नहीं था, तो हो सकता है ऐसा हो, क्योंकि ये अब न्यू इनोवेशन वक्त के साथ साथ हो रही है। ठीक है, तो खैर एनीवे, आज जो आपकी कंफ्यूजन है इन दोनों टर्म्स लेके, ठीक है, आज इंशाल्लाह मैं आपको 100% ये डेफिनेशंस क्लियर करवा दूंगा, ताकि नेक्स्ट टाइम जब कभी एग्जामिनेशंस में आपकी ये डेफिनेशंस आए तो इंशाल्लाह आपका कॉन्सेप्ट 100% क्लियर हो। जी जनाब, स्पैमिंग एक लफ्ज है, इसको आज हम डिफाइन करेंगे। स्पैमिंग निकला बेसिकली स्पैम से, SPAM, स्पैम। इसका सबसे पहले मीनिंग देखते हैं, मीनिंग क्या है। इसका मीनिंग है इररेलेवेंट, इनएप्रोप्रिएट, अनसोलिसिटेड, अनवांटेड, malware, जंक, SMS, बल्क SMS, अनवांटेड एटसेट्रा। सबसे पहले इसका मीनिंग हमें ये क्लियर हुआ कि स्पैमिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जो इररेलेवेंट है, इनएप्रोप्रिएट है, अनवांटेड है, एटसेट्रा। ठीक है, अब इसकी डेफिनेशन, spamming is irrelevant messages that sent over internet, typically to a large number of users for the purpose of advertising, spreading virus या फिर phishing। phishing का मीनिंग होता है fetching information। ठीक है, तो हमें सबसे पहले हमने इसका स्पैमिंग का मीनिंग देखा, स्पैमिंग का, और उसके बाद जनाब हमने इसकी डेफिनेशन देखी कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कुछ ऐसे SMS काफी तादाद में लोगों को भेजे जाते हैं जिनकी जरूरत ही नहीं होती, जो इररेलेवेंट मैसेजेस होते हैं, अनवांटेड मैसेजेस होते हैं। लेकिन फिर अगर जरूरत नहीं होती तो भेजे क्यों जाते हैं? कंपनियां इसलिए भेजती हैं कि कंपनियों की एडवर्टीजमेंट होती रहे, लेकिन उसमें वायरस आ जाता है। ठीक है, तो वायरस भी साथ ट्रांसफर हो जाता है। ठीक है जी, तो ये जो एक्टिविटी है, अनवांटेड, जंक, बल्क फॉर्म में किसी को SMS सेंड करना, इसको कहते हैं स्पैम एक्टिविटी। ये स्पैमिंग है। फॉर एग्जाम्पल, अब इसकी प्रिकॉशन क्या हो सकती है? यू यूजुअली नोटेड ऑन सोशल मीडिया दैट बी केयरफुल फ्रॉम इट, दिस इज स्पैम एक्टिविटी। अक्सर आप जब फेसबुक, व्हाट्सएप यूज कर रहे होते हैं तो आपको नोटिफिकेशन आता है कि इससे इस लिंक को ज्वाइन ना करें। ठीक है, ये एक एंटीवायरस जो है इसको डिटेक्ट कर रहा है। ये कोई वायरस हो सकता है जो आपके पूरे मोबाइल को हैक कर लेगा, या इस लिंक को ओपन ना करें। इससे क्या होगा, आपका पासवर्ड वगैरह, आपकी इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, यू विन 50 लाख जैज कैश। आपको अक्सर एक मैसेज आता है कि जी आपने
احساس پروگرام میں سے آپ کا 50,000 نکل آیا ہے, جائز کیش میں سے آپ کی لاٹری نکل آئی ہے ایٹسٹرا. یہ سارے فیک ایس ایم ایس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جائز کمپنی اس کو سینڈ نہیں کرتی, وہ فیک پرسن جو پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں وہ سینڈ کرتے ہیں, اسکیمرز جو ہے, ٹھیک ہے جی. تو بیسیکلی ہم نے اچھے طریقے سے سمجھ لیا کہ اسپیمنگ کا مطلب کیا ہوا, انوانٹیڈ ایس ایم ایس زیادہ تعداد میں لوگوں کو بھیجنا ایڈورٹیزمنٹ کے پرپز سے یا کسی بھی ادر پرپز سے, یا انفارمیشن فیچ کرنے کے پرپز سے کہ آپ لنک کو جوائن کریں, ہماری آپ کی انفارمیشن ساری ہمارے پاس آ جائے, ٹھیک ہے. یہ ہے اسپیمنگ ایکٹیویٹی. اب سپوفنگ کیا ہے؟ سپوفنگ, یہ سپوف SPOOF, سپوف سے نکلا ہے. سپوف کا مطلب ہوتا ہے دھوکہ دینا, الو بنانا, چکما دینا, چونا لگانا. اب یہ جو الفاظ ہیں ان کا انتخاب میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ آپ کو اپنی لینگویج میں, جو آپ کی لوکل لینگویج, آپ جس کو آسانی سے آپ سمجھ سکتے ہیں, آپ کو سمجھ آ جائے کہ یہ چونا لگانا بیسیکلی, ہمیں چونے لگانے کا تو ہمیں پتہ ہے. دیکھیں نا, ہم پنجابی ہیں, ٹھیک ہے, اردو سپیکنگ ہے, ہمیں پتا ہے کہ ہم کسی کو چونا کیسے لگاتے ہیں, دھوکہ کیسے دیتے ہیں سادہ الفاظ میں. اگر آپ کو پتا ہوتا کسی چونا لگانے کو اسپیمنگ کہتے ہیں, اسپوفنگ کہتے ہیں, تو پھر آپ کے لیے لکھنا کتنا آسان ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے میننگ کو اچھے طریقے سے سمجھا کریں تاکہ اس کو ڈیپ جا کے آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہو سکے, کانسیپٹ کلیئر ہو سکے. خیر اینی وے, سپوفنگ کا میننگ میں آپ کو بتا دیا, چونا لگانا, چکما دینا, الو بنانا, دھوکہ دینا ایٹسٹرا. فیک لنک سینڈ کرنا, فیک ایس ایم ایس سینڈ کرنا, اسکیمز کرنا, مس لیڈنگ انفارمیشن. ہوتا کیسے ہے یہ سپوفنگ کا پروسیس؟ اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ سپوفنگ از ا ڈیسیپٹیو ٹیکٹک. ڈیسیو ہوتا ہے دھوکہ دینا, تو ڈیسیپٹیو ٹیکٹک دھوکہ دینے کی ایک ٹیکنیک ہے, ایک مہارت ہے. سپوفنگ از ا ڈیسیپٹیو ٹیکٹک یوزڈ ان سائبر اٹیکس ویئر ا فیک پرسن یوزز دیئر آئیڈینٹی ٹو اپیئر ایز ٹرسٹڈ پرسن. ایک فیک آدمی بیٹھا ہوتا ہے اور وہ لنک بھیجتا ہے کہ لنک جوائن کر لیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ لنک جینین ہے, حالانکہ وہ فیک ہوتا ہے. ٹو گیٹ, اس کے پیچھے اس کا پرپز کیا ہوتا ہے؟ ٹو گیٹ یور سینسٹیو انفارمیشن, فار ایگزامپل او ٹی پی کوڈ, پاسورڈ وغیرہ ایٹسٹرا. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ سے آپ کی سینسٹیو انفارمیشن, آپ کے بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل, ای میلز وغیرہ وغیرہ, سارا کچھ وہ آپ کی گیٹ کر لے. اب یہ سپوفنگ ہے وہ ہوتی کس طرح سے ہے؟ ای میل سپوفنگ, ویب سائٹ سپوفنگ اور فون کال سپوفنگ. اب ای میل سپوفنگ کیسے ہوتی ہے؟ ای میل سپوفنگ ایسے ہوتی ہے, اکثر آپ کو کسی نہ کسی کلائنٹ نے بتایا ہوگا. آپ سب لوگ ماشاءاللہ وکیل ہیں, میں بھی الحمدللہ ایک وکیل ہوں, اور مجھے چونکہ میری FI ہے اور سائبر کرائمز کی پریکٹس ہے, اس لیے مجھے تھوڑی سی زیادہ آنا ہوا ہے اور میرے پاس کیسز بھی آتے ہیں. اچھا, آپ کو یاد ہوگا کبھی کسی کلائنٹ نے آپ کو بتایا ہوگا کہ ہمیں ایک ای میل آتی ہے جناب, اس ای میل میں لکھا ہوا ہے کہ جناب میں یورپ سے ہوں, میرا دنیا میں کوئی نہیں ہے, میرے سارے فوت ہو گئے, میں اکیلا ہوں, میرے اکاؤنٹ میں $10 ملین پڑا ہوا ہے, اپنا بینک اکاؤنٹ سینڈ کرو, بینک اکاؤنٹ کا پاسورڈ سینڈ کرو, فلاں فلاں فلاں, میں آپ کو پیسے سینڈ کرنا چاہتا ہوں. یہ والا دھوکہ, فراڈ, چونا کئی پاکستانیوں کو لگ چکا ہے, ٹھیک ہے. یہ ای میل سپوفنگ ہے اگر کسی کو اس طرح کی ای میل آتی ہے تو. اسی طرح سے ویب سائٹ سپوفنگ ہے, اگر جناب آپ کوئی ایسی ویب سائٹ اوپن کر کے بیٹھے ہیں, وہاں پہ کوئی لنک آ جاتا ہے کہ اس لنک کو جوائن کریں, وہ پھر آگے آپ لنک کو اوپن کرتے ہیں, وہ آپ کی ای میل مانگتا ہے, موبائل نمبر, پاسورڈز, بینک اکاؤنٹ ڈیٹیل مانگ لیتے ہیں, اور کہتے ہیں جی ہم آپ کو آپ کی لاٹری دے کے آپ کو پیسے سینڈ کریں گے, ٹھیک ہے. یا اس طرح سے آپ کو فیک کال آتی ہے, آج کل تو بہت سارے لوگوں کو آ رہی ہیں فیک کالز. یہ ایک سپوفنگ ایکٹیویٹی ہے کہ جناب فلاں بندہ آپ کا جو ہے وہ سعودی عرب میں رہتا ہے جی, اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو اس کو پیسے چاہیے, ٹھیک ہے, آپ جلدی جلدی سینڈ کریں, میں تمہارا بچپن کا دوست بول رہا ہوں. یہ پاکستانیوں میں, یہ تو گلی محلے میں ہر بندے کے ساتھ یہ ایکٹیویٹی ہو چکی ہے, اسکیمرز کر چکے ہیں. تو یہ اس طرح کی کالز, ای میل, ویب سائٹ پہ لنک سینڈ کرنا, یہ ساری کیا ہے؟ سپوفنگ ایکٹیویٹی ہے. وہ جسٹ آپ کی انفارمیشن فیچ کر کے آپ کا اکاؤنٹ خالی کر دیتے ہیں, آپ کو لوٹ لیتے ہیں. اور پاکستانی قوم وہ جلدی لالچ میں آ جاتے ہیں, تو لالچ جو کرتا ہے وہ ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے, ٹھیک ہے. فون کالز آپ کو اکثر آتی ہیں, سر میں جیز کیش سے بات کر رہی ہوں, آپ کا آج پاسورڈ سینڈ کر دیں آپ, ورنہ آپ کا بینک اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا ایٹسٹرا. مجھے بھی کالز آئیں, آپ سب کو آئیں, ٹھیک ہے. یہ ہے ساری سپوفنگ ایکٹیویٹی, ان 3 طریقوں سے ہوتی ہے. پریکاشنز اس کی, اب پریکاشنز کے طور پہ آپ کا جو بینک ہے, میزان بینک ہے, UBL, جو بھی آپ کا بینک ہے, آپ کا بینک آپ کو ایس ایم ایس سینڈ کرتا ہے آپ کی سم کے اوپر کہ خبردار, بینک جو ہے نیور ڈیمانڈز یور OTP فرام کسٹمرز, ٹھیک ہے. بینک والے آپ کو ایس ایم ایس کرتے رہتے ہیں, اگر آپ ایس ایم ایس پڑھیں بینک کے, کہ جناب بینک نے کبھی کسی سے OTP نہیں پوچھا. اگر آپ کو کوئی بندہ OTP پوچھتا ہے, کوئی پرسن, تو وہ اسکیمر ہے, اس سے بچ کے رہیں. بینک اس طرح کی پریکاشنز میسج آپ کو دیتا رہتا ہے, ٹھیک ہے. یہ تھا جناب آپ کا اسپیمنگ اینڈ سپوفنگ. بڑے عرصے سے جن کی کافی سارے اسٹوڈنٹ کو ان ٹرمز کی میننگ, کرکس اور اس کا سکوپ نہیں پتا تھا, تو اس کا میننگ, کرکس, سکوپ میں نے آپ کی سادہ الفاظ میں
लोकल लैंग्वेज में इंग्लिश उर्दू पंजाबी मैंने आपको बता दिया, चूना लगाने को कहते हैं स्पूफिंग, ठीक है। लेकिन अब चूंकि हमने एग्जामिनेशन में प्रोड्यूस करना है, तो एग्जामिनेशन में प्रोड्यूस करने के लिए ये वाला डाटा मैंने आपको दे दिया है, आप इसको अपनी नोटबुक में नोट कर लें और इस तरह को अपने पेपर में प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये था बेसिकली स्पैमिंग। स्पैमिंग का मतलब क्या है? अनवांटेड मैसेज बहुत ज्यादा तादाद में सेंड करना जिनका कोई अगले बंदे को फायदा नहीं है, ये होती है स्पैमिंग। और स्पूफिंग होता है जनाब इंफॉर्मेशन फेच कर लेना और उससे आपके बैंक अकाउंट वगैरह लूट लेना, ये स्पूफिंग। ये डिफरेंस था स्पैमिंग का और स्पूफिंग का। अब मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाल्लाह आप लोगों के 100% कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अब आप इस काबिल हो गए होंगे, मैंने आपको इस काबिल बना दिया अल्लाह के फजल से, कि अब आप स्पैमिंग और स्पूफिंग के ऊपर एक लंबा ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, 1000 वर्ड्स का, 2000 वर्ड्स का। बेसिक कॉन्सेप्ट जब आपका क्लियर हो जाए, फिर आपकी क्रिएटिविटी जो है वो ओपन हो जाती है और आप अपनी तरफ से प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर आज से पहले आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था इन दो टर्म्स को लेके, अब क्लियर हो गए। अब आप जो है जनाब इसको अपनी आसान अल्फाज में पेपर में लिखें और अच्छे नंबर हासिल करें और मुझे हमेशा अपनी दुआ में याद रखें, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।